बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर मोहम्मद ताहिर मुश्ताक, यूएमटी से मेरा ताल्लुक़ है और जो बुनियादी रिसर्च एरिया है वो IoT का है। ये हमारा एक प्रोजेक्ट है जो आबिद शेरवानी साहब डीजी यूएमटी की ज़ेर क़यादत जो है इसको मुकम्मल किया गया है। और ये प्रोजेक्ट का जो बुनियादी थीम है वो ये है कि पाकिस्तान की जो बुनियादी खुराक है पाकिस्तानियों की वो गंदम है। और आजकल आप सुन रहे हैं कि गंदम के ऊपर जो खर्चा आया है वो 4500 रुपये फ़ी मन है और जो गंदम की कीमत गवर्नमेंट ने लगाई है वो 600 रुपये 45 रुपये फ़ी मन है। गोया कि 600 रुपये फ़ी मन जो है वो घाटा और अगर यही सूरत हाल रही तो हो सकता है कि अगले साल गंदम के कहत का सामना करना, हमें गंदम का जो है कमी का सामना करना पड़ेगा। पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में हमारी जो ज़राई इजनास है वो हमारी जो पाकिस्तान में पॉपुलेशन है उसकी ज़रूरियात पूरी नहीं कर पाती। उसके लिए हमें करोड़ों डॉलर देकर ये ज़राई इजनास इंपोर्ट करना पड़ता है। वैसे हमारी जो बड़ी फसलें हैं वो है गंदम, मकई, चावल और गन्ना। और गंदम में हम लाखों टन गंदम इंपोर्ट करते हैं, करोड़ों डॉलर हम इन्वेस्ट करते हैं उसको, और तब हम अपने 25 करोड़ की आबादी का पेट भरने में मुश्किल से कामयाब हो। और अभी भी जो गंदम है उसकी काश्त पे जो अखराजात है बहुत ज्यादा है। उसमें आपको खाद डालनी पड़ती है, आपको पानी लगाना पड़ता है, आपको तैयारी करनी पड़ती है, आपको उसमें बीज के अखराजात हैं, उसके अंदर आपके खादों के अखराजात हैं, फिर उसके ऊपर मुख्तलिफ कीमियाई आपको स्प्रे के अखराजात हैं। तो अगर एक गंदम अगर हम 60 मन गंदम पैदा करें तो 30 मन जो गंदम है वो उसके अखराजात। लेकिन बदकिस्मती से हमारी जो पैदावार है वो भी 60 मन नहीं आ रही। हमारे मुल्क की जो एवरेज पैदावार है वो 32 मन है और तकरीबन 27-28 मन के बराबर उसके अखराजात। तो इस वक्त काश्तकार बेचारा जो है बहुत बुरी तरह एक शिकंजे में आ गया। से नुकसान है अगर वो गंदम इस रेट पे बेचे, इसलिए प्रोटेस्ट किया जाए। इसके 2 तरीके हैं इसको बचने के। एक, अपनी पैदावार बढ़ाइए, कि जैसे कम से कम पाकिस्तान अगर इसमें से 15% अपनी पैदावार बढ़ा ले तो हम सेल्फ सफिशिएंट हो सकते। वैसे अगर आज हमारी 30 मन है तो अगर हम इसमें तकरीबन 37-38 मन भी कर लें एवरेज गंदम, तो हम कामयाबी से अपने मुल्क के अखराजात पूरे कर सकते हैं, कंजम्पशन पूरी कर सकते हैं। लेकिन ये हम कर नहीं पा रहे। हमारा जो किसान है वो अनट्रेन्ड है, हमारे गंदम के जो बीज है वो इतना पावरफुल नहीं है, हमारे जो मेथड्स हैं कल्टीवेशन के वो आउटडेटेड है। तो इसके लिए मैंने एक नई टेक्निक अडॉप्ट की है। तो इस तजर्बे के अंदर जो काम किया गया है वो ये है कि इस जो गंदम को जो हमने काश किया, आप इसको कह सकते हैं कि ये नेचुरल वे ऑफ प्रोडक्शन है गंदम की। हमने पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर जो ये 25 एकड़ जमीन ली है और उसमें से 25 एकड़ जमीन में से 10.5 एकड़ जमीन पे हमने गंदम लगाई है। ये जो 10.5 एकड़ पे हमने गंदम लगाई है, इस गंदम के अंदर हमने क्या किया, लेजर लेवलिंग की है, जमीन के लेवल को सेम किया है। और उसके बाद हमने, आप देख सकते हैं कि रेजिंग बेड बनाए 42 इंच। और रेजिंग बेड बनाने के बाद हमने सीड प्लोइंग मशीन के जरिए से यहाँ पे बीज को जो ना जमीन के अंदर काश्त किया। और हैरानकुन तौर पे जो हमें बीज की जरूरत पड़ी है वो 50 किलो फी एकड़ की बजाय हमें 12.5 किलो फी एकड़ जमीन बीज की जरूरत पड़ी है। उसके बाद हमने इसको काश्त किया है और काश्त करने के बाद जो है ये लेजर लेवलिंग के बैलेंस करने के बाद जो हमारे पास हुआ है वो ये है कि हमने इस फसल को तकरीबन 3 पानी दिए और 3 पानी के जरिए फसल आपके सामने है और इस वक्त ये फसल तैयार है और कटाई शुरू है। और पैदावार तकरीबन उतनी ही है जितनी कन्वेंशनल मेथड से आती है और इसमें ना खाद है। पैदावार जो गंदम का सीड है वो इतना परसेंट इस्तेमाल हुआ 20% से 80% हमने उसमें भी बचत की। इसमें जो पानी लगाया हमने वो तकरीबन 30% पानी इस्तेमाल हुआ, 70% ने पानी की बचत की। खाद
اس میں کوئی کھاد نہیں ہے، نہ ایون جو ہماری گوبر کھاد ہوتی ہے وہ بھی نہیں. اس میں اللہ میاں نے ہماری زمین کے اندر اتنی اجزاء رکھے ہوئے ہیں کہ اس کو ضرورت نہیں ہے. اگر ہم اس پہ بھروسہ کریں اس طریقہ کاشتکاری کے اوپر تو ہم پاکستان کو سیلف ریلائنس بنا سکتے ہیں. اس وقت صورتحال یہ ہے کہ مارکیٹ میں 3900 روپے کا ریٹ چل رہا ہے، لیکن جو ہماری گندم ہے اس کو چونکہ نیچرل ہے، اس کے اندر کوئی کھاد نہیں ہے، کوئی پیسٹی سائڈ نہیں ہے، تو لوگ اس کے لیے 6000 سے 8000 روپے بھی دینے کو تیار ہیں. اس ٹیکنیک کے جو پاکستان میں انٹروڈیوس کرنے والے ان کا نام ہے آصف شریف. از اے ویری ڈائنامک پرسن، اور انہوں نے آصف شریف صاحب نے یہ پکنک کے نام سے ایک نئی جو کاشتکاری کی ایک اصطلاح دی ہے. اگر ہم اس کے اڈاپٹ کر لیں تو پاکستان کو ایک تو پیداوار ہماری بڑھ سکتی ہے، دوسرے جو اخراجات ہیں اس پہ گندم کے اوپر یا کسی بھی اجناس کے اوپر وہ ہم تقریباً 60% کم کر سکتے ہیں. تو میں کسان بھائیوں سے جو کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ بھی اس نیچرل وے آف پروڈکشن کو استعمال کیجئے، لیزر لیولنگ کیجئے اور مشینوں کے ذریعے سے بیج لگائیے، تھوڑا بیج استعمال کیجئے، کم پانی استعمال کیجئے، اور اپنا کھاد اور پیسٹی سائڈ کے خرچے کو کم کریں، اور یہ جو کھاد اور پیسٹی سائڈ مافیا سے جان چھڑائیں تاکہ آپ کی پیداوار بھی بہتر ہو اور آپ کو خرچہ بھی کم سے کم کریں. یہ آصف شریف صاحب کا بہت بڑا ایک احسان ہے ہمارے ملک کے اوپر کہ انہوں نے یہ طریقہ کاشتکاری دریافت کیا، اس کو پروپیگیٹ کرے. وہ پاکستان میں نہیں بلکہ انڈیا کے کاشتکار ان کا یہ طریقہ استعمال کر، وہ ملیشیا کے، تھائی لینڈ کے اور دنیا کے بہت سارے ملکوں میں ان کے اس طریقہ کار کو اڈاپٹ کیا جا رہا ہے، اس کو آگے بڑھایا جا رہا ہے. اور ابھی بھی یہ جو گندم ہے، ابھی آپ جو گندم کے دیکھتے ہیں، یہ پوشے دیکھتے ہیں، یہ جس طرح کنونشنل کھاد اس سے بھی بہتر ہے. اس کا آپ ٹیسٹ دیکھیں گے تو آپ کو بالکل ڈفرنٹ نظر آئے گا. اس لیے ہماری بیماریوں کی جڑ ہے جو جناب ہم پیدا کر رہے ہیں کھادوں کے ساتھ. اس میں کوئی کھاد نہیں ہے، کوئی اس میں جراثیم نہیں آئے گا. ہیلتھی لائف استعمال کریں، اس سے بہت سارے ایک تو کاشتکار وغیرہ اس پہ آئیں گے تو کم از کم اپنے جو اخراجات ہیں 60% کے اخراجات کم ہو جائیں گے، ان کا پروفیٹیبلٹی بڑھ جائے گی، اور عوام کو بھی خالص کھاد کے بغیر، جو کھاد کی چیز ہے ایک پوائزن ہے بیسیکلی. اگر آپ سے ڈائریکٹ لینا چاہیے تو انسان مر جائے گا، آپ سپرے کے اوپر کریں تو مر جائے گا اس کے لیے. تو ہم ان جراثیموں کی کھادوں سے بچ جائیں گے، ہم صحت مند ہو جائے گی قوم ہماری. تو میرا جو میسج یہ ہے کہ پاکستان کی گورنمنٹ، اور گورنمنٹ تو شاید نہ کرے لیکن جہاں تک ہمارا میسج آ رہا ہے وہ اس چیز کو اڈاپٹ کرے. وہ جو پیداوار ایک ویب سائٹ ہے پیداوار کے نام PEDAVER پیداوار، اس کے اوپر جائیں، اس پہ تمام ٹیکنیکس اس کے اوپر دی گئی ہیں. وہ آصف شریف سے ان کا ویب سائٹ نمبر بھی اس پہ موجود ہے، ای میل بھی ہے، آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. وہ اس میں ہر قسم کی فصل لگ سکتی ہے، گنا بھی لگ سکتا ہے، اس میں چاول بھی لگ سکتا ہے، اس میں دالیں بھی لگ سکتی ہیں، اس کے اندر مکئی بھی لگ سکتی ہے، اس میں سبزی بھی لگ سکتی ہے. اس میں تو ہمیں ہیلدی خوراک، صحت بخش خوراک اور بہت اکنامیکل اس کے اوپر ریٹ پہ مل جائے گی. اس سے ہمارے کسان کی پیداواری بھی بڑھ جائے گی اور ان کا منافع بھی بڑھ جائے گا. اور یہی ہمارا ایک ایم ہے کہ ہم اس کو پروپیگیٹ کرنا چاہتے ہیں، پاکستان میں پھیلانا چاہتے ہیں، پاکستان کو صحت مند بنانا چاہتے ہیں.